आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। बरकी तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पेश करने पर मुलाजिमीन ने दिया एहतजाज का इंतबाह। 15 लाख बरकी मुलाजिमीन लेंगे हिस्सा। मुल्क में ओमिक्रॉन का चौथा केस दर्ज, कर्नाटक में एक और मरीज फरार। गांधी हॉस्पिटल के सुप्रींटेंडेंट ने कहा ओमिक्रॉन के पेश नज़र आवाम रहे चौकस। कोरोना डेल्टा की नई शक्ल तेज़ी के साथ फैल रही है। आरटीसी किराए में इजाफा नागुज़ीर, मैनेजिंग डायरेक्टर वीसी सजनार का बयान। और हैदराबाद के पुराना शहर में पुलिस का कम्युनिटी कांटेक्ट प्रोग्राम, राउडी शीटर्स की काउंसलिंग, गाड़ियां जब्त। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। बरकी मुलाजिमीन ने मरकज़ी हुकूमत को इंतबाह दिया है कि पार्लियामेंट के सरमाई इजलास में अगर बरकी तरमीमी बिल पेश किया गया तो मुल्कगीर सतह पर 15 लाख बरकी मुलाजिमीन काम का बाइकाट करेंगे और पूरे दिन एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। ऑल इंडिया पावर इंजीनियर्स फेडरेशन के चेयरमैन शैलेंद्र दुबे ने हफ्ते को कहा कि बरकी मुलाजिमीन और इंजीनियर्स की कौमी कमेटी ने फैसला किया है कि पार्लियामेंट के सरमाई इजलास में जिस दिन बरकी तरमीमी बिल 2021 पेश किया जाएगा, इस दिन मुल्क के तमाम 15 लाख बरकी मुलाजिमीन और इंजीनियर्स बग़ैर किसी नोटिस के काम का बाइकाट करके पूरा दिन एहतजाज करेंगे। मुत्तहदा किसान मोर्चा ने हुकूमत से अपने मुतालबात पर तबादला ख्याल के लिए एक 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी है और आइंदा का लाहे-अमल तय करने के लिए 7 दिसंबर को एक इजलास तलब किया है। किसान मोर्चा के लीडरों ने मीटिंग के बाद कहा कि उन्होंने हफ्ते को एक अहम मीटिंग की और हुकूमत की तरफ से बाज़ाब्ता और तसल्लीबख्श जवाब मिलने तक किसानों की तहरीक जारी रखने का फैसला किया है। हुकूमत के साथ बातचीत के लिए एक 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है, जिसमें किसान लीडर बलबीर राजीवाल, युद्धवीर सिंह, गरनाम सिंह चडोनी, अशोक धुले और शिव कुमार काका शामिल हैं। रियासत आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में समंदरी तूफान जवाद के पेश नज़र हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। रियासत आंध्र प्रदेश के साहिली इलाकों से 54,000 से ज़्यादा लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। साहिली इलाकों से गुजरने वाली 53 ट्रेनें मनसूख कर दी गईं, जबकि उड़ीसा की 19 अजला की स्कूल्स बंद कर दिए गए। मारूफ सहाफ़ी वुनद दुआ का हफ्ते को इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 66 साल थी। उनके ख़ानदान में 2 बेटियां हैं। उनकी बेटी मलिका दुआ ने बताया कि उनके वालिद की शाम तकरीबन 4:30 बजे मौत हो गई। उनकी तदफीन आज से पहर यहाँ लोधी कब्रिस्तान में की जाएगी। दुआ मई में कोरोना वायरस से मुतासिर हुए थे। इसके बाद से इनकी सेहत मुसलसल गिर रही थी। इनकी अहलिया की मौत भी 11 जून को कोविड के इन्फेक्शन की वजह से हुई थी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन पीर को यहाँ हिंद रूस 21वीं सालाना चोटी कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेंगे और इसी रोज़ दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा और वज़राए दिफा की पहली 2+2 मीटिंग भी मुनक़िद होगी। इस मौके पर दोनों ममालिक के दरमियान कई माहदों पर दस्तखत की तवक्को है। 15 साल अफ़गान लड़की 2021 की बाअसर ख़वातीन में शामिल हो गईं। सोतोदा फोर्तन को बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स ने 2021 की 25 बाअसर ख़वातीन की फहरिस्त में शामिल किया है। तालिबान के नई हुकूमत की जानिब से लड़कियों की तालीम पर पाबंदी के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। 25 बाअसर ख़वातीन में सूडान की सियासतदान खातून मरियमुल महदी और IMF की चीफ इकनॉमिस्ट गीता गोपीनाथ समेत दीगर ख़वातीन भी शामिल हैं। आलमी वबा कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन अमेरिका के मज़ीद 6 रियासतों में फैल गई है। अमेरिकी रियासत नब्रास्का में ओमिक्रॉन वेरिएंट के 6 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि कैलिफोर्निया, कोलोराडो, हवाई, मिनेसोटा और न्यूयॉर्क में भी ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। साइंसदानों का कहना है कि ओमिक्रॉन जनूबी अफ्रीका में कोरोना की डेल्टा किस्म से ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। डेल्टा के मुकाबले में बीमारी दोबारा लाहक होने का खदशा भी 3 गुना ज़्यादा है। आलमी इदारे सेहत के रीजनल डायरेक्टर का कहना है कि जोग्राफियाई तौर पर ओमिक्रॉन का फैलाव इतना वसी है जितना मौजूदा सूरत हाल में रिपोर्ट नहीं किया जा रहा। इनका कहना था कि हम कोरोना के पहले डेल्टा वेरिएंट से भी सबक सीख चुके हैं, लिहाजा तमाम ममालिक को नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के लिए तैयार रहना चाहिए। हैदराबाद में सनतों के दरमियान पाए जाने वाले तनाज़ात की यकसुई के लिए इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन एंड मीडिएशन सेंटर का क़याम अमल में आया। इस सिलसिले में शहर के नोटल होटल में कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस
اور چیف منسٹر تلنگانہ کے علاوہ دیگر معززین نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس این وی رمنا نے کہا کہ کسی بھی فریقین کو اپنے تنازعات یا مسائل کی یکسوئی کے لیے عدالت سے رجوع ہونا ان کی آخری کوشش ہونی چاہیے۔ جہاں تک ہو سکے تنازعات کو عدالت سے رجوع کیے بغیر ثالثی کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کی جائے، جس سے عدالتوں کے ساتھ ساتھ متعلقہ فریقین کا وقت بھی ضائع نہیں ہوگا۔ متحدہ آندھرا پردیش کے سابق چیف منسٹر اور نامور کانگریس لیڈر کے روشیا کا ہفتے کو دیہانت ہو گیا۔ ان کی عمر 88 سال تھی۔ بلڈ پریشر میں کمی کی شکایت پر انہیں دواخانہ منتقل کیا جا رہا تھا کہ راستے میں ہی وہ چل بسے۔ بعد ازاں افراد خاندان نے ان کی نعش امیر پیٹ میں واقع مکان منتقل کر دی۔ کانگریس لیڈر اور سابق رکن راجیہ سبھا کے وی پی رام چندر راؤ نے بتایا کہ آخری رسومات اتوار 5 دسمبر کو 1 بجے دن جوبلی ہلز کے شمشان گھاٹ میں انجام دی جائیں گی، جس میں توقع ہے کہ دہلی سے بھی سینئر قائدین شرکت کریں گے۔ حکومت تلنگانہ نے کیروشیا کے دیہانت پر 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے اور آخری رسومات سرکاری اعزاز کے ساتھ انجام دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ گاندھی ہاسپٹل کے سپرنٹینڈنٹ راجا راؤ نے کہا ہے کہ کورونا کی نئی شکل اومیکرون کے پیش نظر عوام چوکس رہیں۔ گاندھی ہاسپٹل کو کورونا کی پہلی اور دوسری لہر میں علاج کے ایک اہم مرکز میں تبدیل کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کی کسی بھی شکل کے لیے علاج ایک ہی ہے، کوئی بھی خصوصی یا علیحدہ علاج نہیں ہے۔ کورونا کی ڈیلٹا اور اس نئی وائرس کی شکل میں فرق یہ ہے کہ نئی شکل تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے۔ پہلی لہر الفا شکل تھی، دوسری لہر ڈیلٹا شکل کی تھی۔ حیدرآباد کے راجندر نگر بنڈلگوڑا میونسپلٹی کے حدود میں پیرم چیرو میں لوگوں میں کورونا کی دہشت پھیل گئی۔ مقامی گردھاری اپارٹمنٹ میں رہنے والے بعض افراد میں کورونا مثبت پایا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ حال ہی میں اپارٹمنٹ کا رہنے والا ایک شخص دہلی سے حیدرآباد واپس ہوا تھا۔ اس کے ساتھ اپارٹمنٹ میں رہنے والے افراد بھی کورونا سے متاثر ہو گئے ہیں۔ اس سے پریشان اپارٹمنٹ کے مکینوں نے فوری اس کی اطلاع بنڈلگوڑا بلدیہ کے عملے کو دی۔ عہدیداروں نے وہاں پہنچ کر پوری عمارت کو سینیٹائز کیا۔ اتوار کو اپارٹمنٹ میں رہنے والے تمام افراد کا کورونا ٹیسٹ کیا جائے گا۔ تلنگانہ آرٹی سی کے منیجنگ ڈائریکٹر وی سی سجنا نے ایک بیان میں آرٹی سی بس کرایوں میں اضافے کو ناگزیر قرار دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کرایوں میں اضافے کے بعد بھی بس کا سفر انتہائی سستا محفوظ ہوگا۔ یہاں جاری کردہ ایک بیان میں انہوں نے نشاندہی کی کہ ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے پیش نظر تمام روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشنوں کی جانب سے کرایوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ حیدرآباد کے علاقے ایس آر نگر میں ایک لڑکی نے بیکری میں ہنگامہ آرائی کی۔ وہاں موجود افراد نے اس کی حرکتیں اپنے فون میں فلم بند کر لیں۔ عینی شاہدین کے مطابق موتی نگر میں واقع بیکری میں آج ایک نوجوان لڑکی پہنچی۔ اس نے وہاں کا سامان اٹھا کر پھینک دیا، گاہکوں کے ساتھ بھی غلط برتاؤ کیا۔ بیکری کے عملے نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس کے وہاں پہنچنے پر لڑکی ملازمین پولیس سے بھی الجھ گئی اور الٹا ان سے بحث کرتے ہوئے اس منظر کی سیل فون میں فلم بندی کر رہی تھی۔ بالآخر اسے ایس آر نگر پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا گیا ہے۔ شبہ کیا جاتا ہے کہ اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے۔ حیدرآباد کے دبیرپورہ پولیس اسٹیشن کے حدود میں آج پولیس کی جانب سے کمیونٹی کنٹیکٹ پروگرام منعقد کیا گیا۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون ڈاکٹر گجاراؤ بھوپال IPS نے بتایا کہ اس پروگرام کا مقصد عوام سے ملاقات کر کے ان کے مسائل سے واقفیت حاصل کرنا ہے اور ایک خاص مقصد ریاست کو گانجے سے پاک بنانا ہے۔ گزشتہ 2 ماہ سے گانجے کے خلاف شہر بھر میں اور ریاست گیر سطح پر مہم جاری ہے اور جاریہ سال کے اختتام تک اس پر مکمل قابو پانے کا نشانہ مقرر کیا گیا ہے۔ تکنیکی طریقے سے ATM مشینوں سے رقم نکال لینے والی شاطر ٹولی کے بقیہ ارکان کو آج چندران گٹا پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ملزمین کی شناخت آصف خان، محمد صادق، محمد عبد الریحان اور سہیل کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ ان تمام کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 26 ATM کارڈز، 25,000 روپے نقد رقم کے علاوہ 4 سیل فون ضبط کر لیے گئے۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔